बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्यारे पाकिस्तानियों, अमेरिका ने जो रजीम चेंज का ऑपरेशन मुकम्मल किया पाकिस्तान में, पाकिस्तान के सियासतदानों से मिलकर, इसने पाकिस्तान की इकॉनमी को झंझोड़ कर रख दिया है। आज आप चीज़ों की कीमतें देखें, पेट्रोल 210 रुपए का, डीज़ल 205 का, घी 555, कुकिंग ऑयल 606, बिजली 14 रुपए यूनिट और गैर एलानिया लोड शेडिंग, इसके साथ साथ दूसरी चीज़ें जो हैं वो महंगी हो रही हैं। और इस नई हुकूमत ने आते ही सेहत कार्ड बंद, लंगर खाने बंद, पनाहगाहें बंद, होम लोन स्कीम बंद, एहसास प्रोग्राम बंद, यानी जिससे किसी गरीब को कोई फ़ायदा होता था वो चीज़ें बंद कर दी गई। और ऊपर से जुल्म ये है कि मीडिया का भी मुंह बंद कर दिया गया। यानी जो मीडिया पहले महंगाई की बातें करता था, अब वो खामोश हो चुका है। अब उन्होंने वो महंगाई का लफ्ज़ ही ख़त्म कर दिया। अब वो कह रहे हैं मुश्किल फ़ैसले। लेकिन मुश्किल फ़ैसले सियासतदान नहीं करते। मुश्किल फ़ैसले वो गरीब आदमी करता है जिसने दिहाड़ी का 1000 रुपया कमाया और वो सोच रहा है कि मैं खाना लेकर जाऊं, या बच्चों की फ़ीस दूं, या घर का रेंट दूं, या मैं इससे बिजली का बिल दूं। मुश्किल फ़ैसले तो गरीब लोग करते हैं। तो अमेरिका ने ये जो रजीम चेंज किया ना, इसने पाकिस्तानी इकॉनमी को तबाह बर्बाद कर दिया है। और हमारे सियासतदान वही 50 साल पुरानी बातें कि जो भी हुकूमत आती है वो अपना मलबा दूसरी हुकूमत को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा देते हैं। यानी 40 साल हुकूमत करने के बाद भी आप इल्ज़ाम जो है वो पिछड़ों को दे रहे हैं। अभी ये जो पीडीएम की 14-15 जमातें हैं, अगली हुकूमत भी अगर इनकी बन गई तो ये फिर भी इल्ज़ाम पिछली हुकूमत को देंगे, क्योंकि कोई चीज़ भी ये ओन नहीं करना चाहते, अपने ज़ुम्मे कुछ नहीं लेना चाहते। हमारे पाकिस्तानी सियासतदानों का ये वतीरा है कि वो इल्ज़ाम दूसरों को देते हैं। लेकिन मैं हमेशा से ये बात करता हूँ कि पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, जिस हाल को पाकिस्तान पहुँचा है, ये फ़र्द वाहिद की गलती की वजह से नहीं पहुँचा। स्टेट ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तान के सियासतदान, इन दोनों के गलत फैसलों, इनकी गलत पॉलिसियों का नतीजा है जो पाकिस्तान इस हाल को पहुँचा है। गलत पॉलिसियाँ और इनके फैसले गलत, जिनकी वजह से पाकिस्तान इस हालत को पहुंचा। जिस मुआशरे में आप करप्शन को लीगलाइज कर दें, ताकतवर को सजा ना दें, उस मुआशरे का फिर ऐसा ही हाल होता है। आप देखें कि वो जमातें जो एक दूसरे को गालियां देती थीं, जिनके नज़रियात मुख्तलिफ थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, वो कैसे इकट्ठी हो गई। मौलाना फजल रहमान और ये 14-15 जमातें जो हैं, ये कैसे इकट्ठी हो गई। ये तो कल तक एक दूसरे पर केस बनाती थी, एक दूसरे को करप्ट चोर कहते थे, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाते थे। अब ये कैसे इकट्ठे हो गए? क्या लोग बेवकूफ़ हैं? ये कोई 50 साल पुराना पाकिस्तान तो नहीं है। मैं यहाँ पर बात करूँगा कि सत्यानाश हो इस टेक्नोलॉजी का, जिसने लोगों को शऊर दे दिया। आज हर आदमी के पास मोबाइल फ़ोन है, लोग पढ़ लिख चुके हैं। और पाकिस्तान में मैं ऐसे लोगों से मिला हूं जिनको इंग्लिश का एक लफ्ज़ नहीं बोलना आता, लेकिन वो मोबाइल फ़ोन इस महारत से चलाते हैं कि अकल दंग रह जाती है। मैं कई लोगों से मिला हूं जो अनपढ़ हैं या कम पढ़े लिखे हैं, इंग्लिश उनको बोलनी नहीं आती, लेकिन वो फेसबुक और इस तरह वो मोबाइल फ़ोन में उनको खबरें जो मर्जी आप उनसे पूछ लें। यानी लोग यार एक्सपर्ट हैं, लोगों में शऊर आ चुका है। अब लोग किसी की बकवास सुनकर आंखें बंद करके उस पर यकीन नहीं करते, लोग सवालात करते हैं। लोग पागल हैं जो उनको मालूम नहीं है। और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात जो की है ना इस रजीम चेंज ऑपरेशन ने, वो ये है कि मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी अपनी फ़ौज पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, फ़ौज के बारे में बातें कर रहे हैं, जो कि बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है। देखिए, इमरान गवर्नमेंट जाने का किसी को इतना दुख नहीं हुआ, ठीक है, पीटीआई वालों को हुआ होगा, लेकिन आम लोग जो हैं, आम लोग, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, आर्मी के रिटायर्ड अफसरान, सियासतदान, बैरून मुल्क जो लोग रहते हैं, उनको ज़्यादा दुख इस बात का है जो अमेरिका ने साजिश करके रजीम चेंज करवाया है। इमरान गवर्नमेंट अगर वैसे चली जाती तो लोगों ने परवाह नहीं करनी थी। पाकिस्तान में कितनी हुकूमतें चेंज हुई हैं, लोगों को कोई मसला नहीं होता। पाकिस्तानी लोग जो हैं वो थोड़े पर गुजारा करना जानते हैं। आप सिर्फ 2-4 चीज़ें, जिस तरह इलेक्ट्रिसिटी है, जिस तरह पेट्रोल है, घी है, चीनी है, इसकी कीमतें ज़रा कम रखें। पाकिस्तानी वो बॉदर नहीं करते, कोई भी हुकूमत आए वो वेलकम कहते हैं। लेकिन अमेरिका ने ये जो रजीम चेंज किया है, लोग अपनी आर्मी पर सवालात उठा रहे हैं,
اپنی آدمی پر تنقید کر رہے ہیں، جو کہ بڑی خطرناک بات ہے۔ حالانکہ پاکستانی جو ہیں وہ آرمی سے محبت کرتے ہیں، رومانس کرتے ہیں۔ آپ کسی بھی علاقے میں چلے جائیں، وہاں پر آپ کو حاضر سروس یا ریٹائرڈ فوجی افسر، فوجی جوان ضرور ملے گا۔ لوگوں کی محبت ہے، لوگ اپنے شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اب بھی لوگ اپنی آرمی سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں، لیکن ان کا ایک غلہ ہے۔ وہ آرمی سے سوالات کر رہے ہیں کہ آپ نے، امریکہ نے یہ جو رجیم چینج آپریشن کیا ہے، کیا ہم اتنے گئے گزرے ہیں؟ 22 کروڑ عوام کا ملک، ایٹمی طاقت، ایک باوقار قوم، اولیاء اللہ بزرگان دین کی یہ دھرتی، تو کیا ہم اتنے گئے گزرے ہیں؟ اللہ کے آخری رسول سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام، ہم ان کے امتی، کیا ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ امریکہ نے رجیم چینج کر دیا؟ لوگوں کو اس بات پر غصہ ہے، اور پھر اوپر سے یہ مہنگائی کا طوفان۔ اچھا، اب حکومت کہتی ہے جی خزانہ خالی ہے۔ پاکستان کے پاس تقریباً 20-22 ارب ڈالر کے ریزرو تھے، اب وہ کم ہو کر کتنے 9 ارب ڈالر تک آ چکے ہیں۔ اور اگر خزانہ خالی ہے تو آپ نے 1 ارب 75 کروڑ سے زیادہ کے اشتہارات میڈیا کو کیوں دیے ہیں؟ یعنی حکومتیں اپنے اللے تھللے اپنے خرچے کم نہیں کرنا چاہتی، اپنے دورے اسی طرح، اپنی عیاشیاں اسی طرح، اپنا پروٹوکول اسی طرح، یہ جو اتحادی جماعتیں خوش کرنے کے لیے اپنے جو کام وہ اسی طرح ہیں، لیکن غریب عوام جو کہ پہلے ہی مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے، اس پر اور بوجھ ڈالنا ہے۔ آج پرائسیں تو چیک کریں چیزوں کی۔ تو پاکستانی قوم جو ہے ان کو گلہ ہے اپنے اداروں سے، ان کو گلہ ہے کہ آپ نے اس چیزوں کو کیوں نہیں روکا۔ ویسے ایک نیچرل ایک عمل ہے، حکومت کسی کی بھی آئے لوگوں کو پرواہ نہیں ہوتی، لیکن اب لوگ غصے میں ہیں، اور ہمارے سیاستدان وہی ان کی پرانی باتیں کہ فلاں حکومت نے یہ کر دیا، اس کی، یعنی خود کوئی چیز اون نہیں کرنی، خود نہیں کسی چیز کی ذمہ داری لینی کہ ہم نے یہ کام کیا ہے، اس کی یہ غلط پالیسی بنائی ہے، اس کا یہ نتیجہ نکلا ہے۔ تو پاکستانی قوم کو اب آپ اس طرح کی باتوں سے بہلا پھسلا نہیں سکتے۔ لوگوں میں شعور آ چکا ہے، لوگ سمجھتے ہیں جو کچھ بھی یہ ہوا ہے نا، لوگوں کو معلوم ہے۔ اب آپ ریورس گیئر نہیں لگا سکتے، لوگوں کی سوچ کو آپ نہیں بدل سکتے۔ جاپان پر 2 ایٹم بم گرے، جاپان ایٹم بم کھا کر بھی وہ ترقی کر گیا، اور ہم ایٹم بم بنا کر بھی ہم قرضوں کی دلدل میں دنس گیا، کیونکہ معاشرہ ترقی کرتا ہے اپنی سوچ سے، عدل و انصاف سے، جسٹس سسٹم سے، تعلیم سے۔ ہم اس پر توجہ نہیں دے رہے۔ آج تعلیم کا دیکھیں، یعنی 75 سالوں میں ہم نصاب تعلیم ایک نہیں کر سکے، اور ہم چاہتے ہیں کہ قوم ایک بنے جائے۔ 30 سال 35 سال پہلے بھی ہمارے یہی مسائل تھے۔ لوڈ شیڈنگ ہے جی، بجلی نہیں آ رہی۔ مجھے یاد ہے ہم جب بچپن میں تھے، اندھیرا جالا ڈرامہ آتا تھا، ہم دعائیں کیا کرتے تھے بچے کہ یار آج بجلی نہ چلی جائے، ہم نے ڈرامہ دیکھنا ہے۔ یعنی 30-35 سال پہلے پاکستان کے یہی مسائل تھے جو آج ہیں۔ ان سیاستدانوں نے کیا کیا؟ کیا کیا ان سیاستدانوں نے؟ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں نا، میجورٹی، ان کو لوگوں کی پرواہ نہیں ہے۔ وہ صرف اپنا پیٹ دیکھتے ہیں، اپنا کاروبار دیکھتے ہیں، اپنے بچوں کا فیوچر، اپنی پراپرٹی، اپنی جائیداد۔ ان کو غریبوں سے کوئی سروکار نہیں۔ دس از اے ریالٹی۔ آپ جتنی مرضی یہ باتیں کر لیں، کوئی آپ کی بل شٹ اپ سننے والا نہیں ہے۔ لوگوں کو معلوم ہے، لوگوں کو شعور آ چکا ہے۔ تو خدا کے لیے پاکستانی اداروں کو، حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ آپ ملک کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں۔ اللہ کے بندو، ہوش کرو۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔